बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 66 न्यूज़ के प्लेटफॉर्म पे मैं हूं सदीक जान और मेरे साथ मौजूद हैं समीम नईम साहब। समी साहब, पहले मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड बता देता हूं और फिर मैं आपके इस पे एनालिसिस लेता हूं। जो जज अबुल हसनात सिकंदर जुल्करनैन साहब हैं, जो इस वक्त साइफर केस की समाअत कर रहे हैं, और वो बड़ी ज़बरदस्त अंदाज से मुराद दिया है कि जैसे FIA चाह रही है, जैसे निगरान हुकूमत उसके मातहत इदारे चाह रहे हैं, उसी तरह से वो समातें किए हुए थे और उन्होंने इंसाफ के तकाज़ों, फेयर ट्रायल के तकाज़ों की धज्जियाँ उड़ा कर रख दी। लेकिन अब नज़र ये आता है कि तहरीक इंसाफ की लीगल टीम की ज़बरदस्त हिकमत अमली ने जज साहब को घेर लिया है, बुरी तरह से फंसा लिया है, और जज अबुल हसनात साहब जो हैं उनको PTI ने एक सरप्राइज़ दे दिया है। मामला ये हुआ कि जुमे वाले दिन, पिछले हफ्ते जुमे वाले दिन समाअत होना थी। जज साहब की तबीयत बताया गया कि ख़राब है। जज साहब जुमेरात वाले दिन आए नहीं। हफ्ते को जज साहब आए या उनको भेजा गया, और क्योंकि भेजा गया इसलिए कह रहा हूँ कि एक बहुत हैरानकुन वाक़या हुआ हफ्ते वाले दिन। हफ्ते वाले दिन ये होता है कि जज साहब आते हैं, 10.5 घंटे की समाअत करते हैं और 12 गवाहों के बयान रिकॉर्ड कर देते हैं। ना वहाँ पे इमरान खान है अंदर, ना शाह महमूद कुरैशी है, ना इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के वकील हैं। खैर, शाह महमूद कुरैशी साहब की फैमिली पहुंचती है मेहरबानों, और वो पूछते हैं कि जनाब वो इमरान खान नहीं है, शाह महमूद कुरैशी नहीं है। फिर उनको लाया जाता है, गवाह रिकॉर्ड हो रहे हैं। उस दौरान एक और वाक़या होता है। अच्छा, पहली बात तो ये हुई, चले अगली उस पर बात में आता हूँ। एक हैरानकुन ये हुआ कि मेहरबानों साहबा ने देखा कि मीडिया के नाम पर कोई 2-3 लोग मौजूद हैं, कुछ और पब्लिक एट लार्ज भी शायद मौजूद है। तो उन्होंने कहा ये तो जैसा भी तो इन कैमरा ट्रायल नहीं है। उन्होंने कहा इन कैमरा ट्रायल है। उन्होंने कहा ये तो मीडिया है बैठा है। कहते नहीं, वो एहतसाब अदालत भी सुन रही है ना साथ केस इमरान खान का, शायद उसको कवर करने आए। उसने कहा सर अगर उसको कवर करने आए तो इधर क्या कर रहे हैं ये बैठे, ये आप बताएं पहले। कहते नहीं इन कैमरा है। उसके बाद फिर जनाब जज साहब को पता नहीं कोई मैसेज आया, मोबाइल उनके पास था या नहीं, या सुने पीछे आजकल कोई पुलिस की वर्दी में लोग खड़े होते हैं, उन्होंने कान में कुछ कहा। तो फिर जज साहब कंफ्यूज हो गए। कभी कहते हैं ओपन ट्रायल है, कभी कहते हैं इन कैमरा है, हालांकि ऑर्डर है कि इन कैमरा है। अब समी साहब उसके बाद होता यह है कि अब गेम आती है PTI के वकला के हाथ में। मंगल वाले दिन PTI ने यह किया कि 6 दरखास्तें डाल दी। उन्होंने जज साहब को कहा कि पहले तो आप तहकीकात करवाएं कि जुडिशियल ऑर्डर यह है कि इन कैमरा प्रोसीडिंग है, ओपन कब हुई है, मीडिया कैसे चला गया। दूसरा उन्होंने कहा कि जज साहब जुमे वाले दिन आप आए नहीं, आपने हफ्ते को समाअत रख दी। जज साहब को जुडिशियल ऑर्डर है ऐसा कि हफ्ते वाले दिन समाअत है। तो जज साहब ने कहा कि क्योंकि अंडरस्टूड है कि डेली ट्रायल होना है, तो जुमे वाले दिन नहीं हुआ तो हफ्ते को नहीं होना था। मतलब एक अजीबोगरीब। और समी साहब 10.5 घंटे की समाअत हुई है उस दिन, हफ्ते वाले दिन। 12 गवाह रिकॉर्ड हो गए। अब समी साहब सवाल आपसे मेरा यह है कि जज साहब बताया गया कि हो गए बीमार। अब आपका इस पे क्या एनालिसिस है, क्या खबर है कि वो वाकई बीमार हुए हैं, या वो जो सुप्रीम कोर्ट की साइफर के ऊपर ऑब्जर्वेशंस आ गई हैं, हाई कोर्ट में आज भी मामला सुना जाना है। हो सकता है जब ये वीडियो अपलोड हो उस वक्त तक कोई फैसला भी आ गया, उस पर हम अपडेट करेंगे। लेकिन अभी तो हम आपको बता रहे हैं कि PTI की लीगल टीम की जबरदस्त हिकमत अमली ने जज अबुल हसनात को घेर लिया है, वो आगे नहीं बढ़ पा रहे। तो समी साहब, सुप्रीम कोर्ट की ऑब्जर्वेशंस डायरेक्शन तो नहीं है, फैसले की दबाव है, और दूसरी तरफ से ये दबाव है कि इमरान खान को सजाए मौत हो या 14 साल सजा दो। तो इस वजह से वो उनके ऊपर बोझ है, या वो 10.5 घंटे वो जो बैठ के एक दिन केस सुने तो उसकी वजह से बीमार हो गए। देखिए, सबसे पहले तो आपने बड़ा अच्छा ये सारा इसको बताया है, सारी सिचुएशन को। एक तो ये समझ लें कि जो इस वक्त मुझे हुकूमत की स्ट्रेटजी नज़र आ रही है ना, वो ये है कि ट्रायल जैसे भी हो, कानूनी तकाजे पूरे हों या ना हों, किसी तरीके से साइफर के केस में एक जजमेंट ले ली जाए जिसमें इमरान खान साहब को कन्विक्शन दी जाए, शाह महमूद कुरैशी को कन्विक्शन दी जाए, और वो लंबे टाइम की कन्विक्शन हो, ताकि ये जो फरवरी में इलेक्शन जो इन्होंने अनाउंस किया है उस इलेक्शन से वो बाहर हों। अब जो 10.5 घंटे का ट्रायल हुआ जिसमें इमरान खान की गैर मौजूदगी में गवाहियाँ हो गई, ये वो चीज़ें हैं जिनकी बुनियाद पर ये किसी तरह की भी आला अदलिया हो, ये फैसले सस्टेन नहीं कर सकेंगे। और इस हुकूमत की मुझे लगता भी ये है कि ये कोई प्रायोरिटी नहीं है कि ये वो आखिर तक सुप्रीम कोर्ट तक वो इस सज़ा को मेंटेन करवाने में कामयाब हों। वो सिर्फ ये चाहते हैं कि इमरान खान साहब इस इलेक्शन से बाहर हो। अब ये बड़ी ज़बरदस्त आपने बताया स्ट्रेटजी वकला ने इख्तियार की है कि जिसमें उन्होंने जज साहब के सामने फैसले के लिए दरख्वास्तें रख दी हैं कि आप इनका पहले फैसला करें। अब वो जब तक उनका फैसला नहीं करते
تو ججز ایجیٹیٹ کریں, جو وکلاء ہیں وہ وہاں پر ایجیٹیٹ کریں گے, سچویشن پر بات کریں گے, ٹرائل کو آگے نہیں چلنے دیں گے. اور اگر جج صاحب نے ٹرائل چلانے کی کوشش کی تو جیسے یہ سسٹین نہیں کر سکتا معاملہ قانونی طور پر کسی بھی عدالت میں کہ 10.5 گھنٹے میں آپ نے 12 گواہ بھگتا دیے وکلا کی غیر موجودگی میں اور غیر موجودگی میں, تو یہ تو قانونی تقاضے پورے ہوئے ہی نہیں نا. بالکل, یہ تو ہر حالت میں یہ ٹرائل جو ہے یہ کالعدم ہوگا. لیکن وہ اس وقت وہی جو میں نے پہلے کہا, فوری سزا سنوانا چاہتے ہیں. اب چھٹی پہ چلے گئے ہیں, مجھے یہ لگتا ہے اس لیے کہ جج صاحب ظاہر ہے وہ بھی دیکھتے ہیں کہ میں نے کس طریقے سے چلنا ہے آگے, اپنی ان کو جاب کا بھی ایشو ہوتا ہے اور بھی مس کنڈکٹ کی چیزیں بھی آتی ہیں. تو یہ اس وقت جو ٹرائل وہ رک گیا ہے, ان کے لیے مجھے یہ لگتا ہے جج صاحب کے پاس اس سے بہترین آپشن نہیں تھا کہ وہ اپنی طبیعت خراب کرتے اور چھٹی لے جاتے. آج میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کی عدالت میں بھی یہ معاملہ ہے, وہاں سے کوئی ججمنٹ آ جائے گی. اگر نہیں آتی کوئی ججمنٹ تو پھر جج صاحب کے پاس بھی, ابو الحسنات ذوالقرنین کے پاس بھی ٹائم ہے, وہ چیزوں کو اسیس کر کے دیکھیں گے کہ میں نے کیسے آگے چلانا. لیکن میں آپ کی اس بات سے متفق ہوں کہ آج یا کل جو وکلاء نے جو درخواستیں دی ہیں اس نے واقعی جج صاحب کو ایک نئی ایک پرابلم میں اس میں ڈال دیا ہے. کیونکہ اگر تو یہ ان کیمرہ ٹرائل ہے تو وہ جرنلسٹ کیسے آ گئے وہاں پر, اور اگر یہ اوپن ٹرائل ہے تو اس کا جوڈیشل آرڈر کہاں پہ ہے, اس کا فیصلہ کب ہوا, اور اگر یہ اوپن ٹرائل ہے تو یہ میڈیا کے نام پہ کوئی 3 بندے کون ہیں بھائی, کون ہے؟ بالکل سارا میڈیا کیوں نہیں ہے؟ بالکل. اکرام راجہ ہیں, بڑے ایکٹیو اڈیالہ جیل کے باہر ہوتے ہیں, انہوں نے اس وقت دکھایا, انہوں نے کیمرہ لگایا سمیع صاحب, انہوں نے کہا اب آپ نے میرے ساتھ رہنا ہے, مائک انہوں نے لگایا, پہنچ گئے دروازے پر, انہوں نے کہا جی پتہ چلا اوپن ٹرائل ہو رہا ہے, میں جانا چاہتا ہوں میڈیا سے, یہ میرا کارڈ ہے. انہوں نے کہا آپ نہیں جا سکتے. تو یہ کون سا اوپن ٹرائل ہے؟ اور میں یہ بھی بتا دوں سمیع صاحب, جو 6 درخواستیں دی گئی ہیں اس میں ایک تو فیئر ٹرائل کے اوپر دی گئی ہے کہ فیئر ٹرائل کے تقاضے آپ پورے کر رہے ہیں نہیں کر رہے. دوسرا اس پہ دیا گیا کہ چھٹیاں چل رہی ہیں لارڈ جوڈیشری کی, آپ کیسے چھٹیوں پہ نہیں گئے اور آپ یہ کیس سن رہے ہیں. تیسرا یہ ہے کہ وکلا کی غیر موجودگی میں آپ نے یہ گواہ ریکارڈ کیا, یہ آپ کیسے کر سکتے تھے. چوتھا یہ ان کیمرہ والا, کوئی 2 اور درخواست, 6 درخواستیں دی. اب مسئلہ یہ ہے جج صاحب کو ان 6 درخواستوں پہ فیصلے لکھنے نہیں, تو یہی تو بات ہے کہ اگر وہ ان درخواستوں کے فیصلوں کے بغیر اس ٹرائل کو آگے چلاتے ہیں تو وہ فیصلہ کب کریں گے اس کا؟ تو یہ تو فیصلہ کرنا پڑے گا. اس لیے ان کے لیے اس سے بہتر اسٹریٹجی نہیں ہو سکتی تھی کہ وہ اپنی بیماری کریں اعلان اور چھٹی پر چلے جائیں, سچویشن کو اسیس کریں اور واپس آئیں اور اس کے مطابق یہ کریں. لیکن میں آپ کو یہ بات بتا دیتا ہوں, مجھے یہ لگتا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ اس جج صاحب کے فیصلے سے پہلے یہ جو کچھ بھی ہوا ہے, یہ ان کیمرہ ٹرائل اور جس طرح سے یہ ہے, اس کو جج صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ اس کو اڑا دے گی, اس لیے کہ یہ جو فیئر ٹرائل ہیں اس کے تقاضوں کو پورا نہیں کرتا. جو کچھ بھی انہوں نے کیا ہے اس کی جو تفصیلات ہیں یہ جج صاحب نے تو آلریڈی جو ان کے ریمارکس ہیں اس میں یہ پوائنٹ اٹھا دیا ہے. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ آج اس حوالے سے کوئی بڑا فیصلہ بھی ہو جائے گا. لیکن جو جج صاحب ہیں ابو الحسنات, کسی بھی سچویشن میں ان 6 درخواستوں, اگر یہ ٹرائل کالعدم نہیں ہوتا تو ان درخواستوں کے فیصلے کے بغیر وہ آگے نہیں جا سکتے. اور آئی تھنک دس از دا بیسٹ اسٹریٹجی وچ پی ٹی آئی لائرز اڈاپٹیڈ. اور سمیع صاحب آخری بس یہ بتا دیں, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جج صاحب کہیں کہ اب میں صحت اجازت نہیں دیتی کہ میں اڈیالہ میں اتنی لمبی جا کے سماعتیں کروں, تو کسی اور جج سے کروا لیں. میں ذرا اتنا زیادہ آپٹیمسٹ نہیں ہوں, لیکن بہرحال اتنا ہی ہوگا بس کہ ٹھیک ہے اس کا فیصلہ کرتے ہیں. چلیں جی, بہت شکریہ. بہرحال آج اسلام آباد ہائی کورٹ کی جب آئے گی ڈیٹیل تو پھر اس پہ بات کریں گے. ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.